सदर मजलिस जनाब जनाब साहब की इजाज़त से और शायद माकली साहब की माजत के साथ ज़ुबैर कैसर को मुबारकबाद पेश करता हूँ और मजमून इंशाल्लाह लिखूँगा। मुझे इनकी दूसरी किताब मैसर नहीं आई तो मेरा मजमून इंशाल्लाह इनकी दो मिसरों के दरमियान ही गौर व फिक्र में मुकम्मल हो जाएगा। पहला मिसरा है कि अभी कुछ कह नहीं सकते और दूसरा मिसरा है मैंने आवाज़ को आते देखा। मैं दोस्तों का शुक्रिया अदा करने के लिए रवायती जुमलों का सहारा नहीं लेता और मैं ये समझता हूँ कि दोस्तों का शुक्रिया अदा करना भी नहीं चाहिए, लेकिन अज़ल से अबद की तरफ रवां दवां होते हुए ये ख्याल गालिब हो रहा है मुझ पर कि मुल्तान मेरी आखिरी मोहब्बत है। नौ मीर मरहूम ने हमारे बहुत अच्छे दोस्त थे, हमारे साथी थे, अल्लाह उनको बड़ी रहमत करे। उन्होंने एक दफ़ा कहा था कि आप जिसके साथ मिलें और उससे मिलने के बाद आप अपने आप को बड़ा महसूस करें तो वो भी बड़ा शख्स होगा। आज मैं जब आया और दोस्तों के साथ मिला और फिर मैंने आईने में कई दफ़ा अपने आप को हैरानगी के साथ देखा और मुझे रऊफ़ अमीर का ये शेर बार बार याद आया कि ये आईना मुझे किस रुख पड़ा नजर आया, मैं अपने आप से कितना बड़ा नजर आया। कौन कहता है कि हम हिजर का हल चाहते हैं, कौन कहता है कि हम हिजर का हल चाहते हैं, हम तो इस हिजरे मुसलसल से गजल चाहते हैं। कौन कहता है कि हम हिजर का हल चाहते हैं, हम तो इस हिजरे मुसलसल से गजल चाहते हैं। होंठों से उसका लम्स उठाया था और बस, होंठों से उसका लम्स उठाया था और बस, एक जलजला वजूद में आया था और बस। तीरों कमा भी ठीक निशाना भी ठीक था, तीरों कमा भी ठीक निशाना भी ठीक था, दुश्मन मेरे हिसार में आया था और बस। तीरों कमा भी ठीक निशाना भी ठीक था, दुश्मन मेरे हिसार में आया था और बस। एहसान उस पे इतना बड़ा तो नहीं मेरा, एहसान उस पे इतना बड़ा तो नहीं मेरा, दरिया को डूबने से बचाया था और बस। एहसान उस पे इतना बड़ा तो नहीं मेरा, दरिया को डूबने से बचाया था और बस। एक गज़ल के शायर पेश करते हैं। जमीन खींचते हैं आसमान खींचते हैं, हम अपने जिस्म से क्या क्या जहान खींचते हैं, बस एक खत्ते मोहब्बत है और कुछ भी नहीं, बस एक खत्ते मोहब्बत है और कुछ भी नहीं, जिसे हम अपने तेरे दरमियान खींचते जिसे हम अपने तेरे दरमियान खींचते। हम अपनी आज़ी में मस्त हैं सो शहर के लोग, बराए शगल हम ही पर जुबान खींचते। हम अपनी आज़ी में मस्त हैं सो शहर के लोग, बराए शगल हम ही पर जुबान खींचते। यहाँ तो कैस की निस्बत से है मगर न हमें, यहाँ तो कैस की निस्बत से है मगर न हमें, मकीन खींचते हैं और मकान खींचते हैं। गज़ाल दश्त हमारा मिजाज अपना है, गज़ाल दश्त हमारा मिजाज अपना है, हम अपने हाथ से अपनी कमान खींचते हैं।
اور ہماری عاجزی سے ایک پہاڑ خائف ہے، ہماری عاجزی سے ایک پہاڑ خائف ہے، جبھی کو خاک پہ رکھ کر چٹان کہتے ہیں، ہماری عاجزی سے ایک پہاڑ خائف ہے، جبھی کو خاک پہ رکھ کر چٹان کہتے ہیں، یہ ارتقا کے مراحل ہیں ہم یہ جانتے ہیں، ہماری فکر کو کچھ نوجوان کھینچتے ہیں، جناب میر کے دیوان پر کھچے ہوئے ہیں، جناب میر کے دیوان پر کھچے ہوئے ہیں، تو شعر پڑھتے ہیں اپنی زبان کہتے ہیں۔ صدر عزیز دو نظمیں پیش کروں گا، شاید میں اپنی سب کو چاہوں گا۔ جاننے کے عمل سے گریزاں، دوستو زندگی کی کہانی عجب ہے، یہ کرنوں پہ پھیلی ہوئی کہانی، کہانی کے ہر موڑ پر زندگی سے بھری کہانی پڑی ہے، کہانی مگر زندگی سے بڑی ہے، ہمارے بدن زندگی کی کہانی کو آگے بڑھاتے چلے جا رہے ہیں نشیبوں کی جانب، جہاں خاک میں خاک ہونا ہمارا مقدر نہیں تھا، ہمارا مقدر ہمارے ہی ہاتھوں ہماری زمینوں میں رکھا گیا تھا، سنا ہے صحیفوں میں ایسے ہی لکھا گیا تھا، مگر ہم صحیفوں کو اپنی نظر سے کہاں دیکھتے ہیں کہ ہم جاننے سوچنے کے عمل سے گریزاں، ہمیں جو دکھایا گیا ہم وہی دیکھتے ہیں، تجسس فقط جاننے کے تجسس میں جب بچپنے میں ہمیں مولوی نے خدا سے ڈرایا، تجسس فقط جاننے کے تجسس میں جب بچپنے میں ہمیں مولوی نے خدا سے ڈرایا، اور اتنا ڈرایا کہ 12 برس کے بدن پر فقط نیل ہی نیل تھے، دوستو زندگی کی کہانی عجب ہے، یہ کرنوں پہ پھیلی ہوئی کہانی، کہانی کے ہر موڑ پر زندگی سے بھری کہانی پڑی ہے، کہانی مگر زندگی سے بڑی ہے، ہمارے بدن زندگی کی کہانی کو آگے بڑھاتے چلے جا رہے ہیں نشیبوں کی جانب، جہاں خاک میں خاک ہونا ہمارا مقدر نہیں تھا، ہمارا مقدر ہمارے ہی ہاتھوں ہماری زمینوں میں رکھا گیا تھا، سنا ہے صحیفوں میں ایسے ہی لکھا گیا تھا، مگر ہم صحیفوں کو اپنی نظر سے کہاں دیکھتے ہیں کہ ہم جاننے سوچنے کے عمل سے گریزاں، ہمیں جو دکھایا گیا ہم وہی دیکھتے ہیں، تجسس فقط جاننے کے تجسس میں جب بچپنے میں ہمیں مولوی نے خدا سے ڈرایا، اور اتنا ڈرایا کہ 12 برس کے بدن پر فقط نیل ہی نیل تھے، اس گھڑی دیوتاؤں کی سب پوتھیاں بند تھیں، اور اب ہم خدا کو کلو وشربو تک ہی بس جانتے ہیں۔ آسم بھائی کی فرمائش پہ ایک نظم، چھوٹی سی نظم ہے، اللہ کی یہ نظم قبول ہوئی، نظم کا عنوان ہے خواہش اولاد نرینہ۔ یہ میری چھوٹی سی پیاری سی ایک کومل بیٹی روز کہتی ہے مجھے ایک ستارہ لا دو، یہ میری چھوٹی سی پیاری سی ایک کومل بیٹی روز کہتی ہے مجھے ایک ستارہ لا دو، ایک ستارے کے لیے روز دعا کرتی ہے، میری شہزادی کو معلوم نہیں ہے لیکن جب یہ روتے ہوئے سو جاتی ہے پہلو میں میرے، اس کے گالوں پہ ستاروں کا جہاں جاتا ہے۔